नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इंडियन आर्मी जो है वो कितने महाजों पर हैवानी सलूक विद इन कंट्री, अपने इंडिया के अंदर और इंडिया से बाहर, यानी कश्मीर तो इंडिया का हिस्सा नहीं है। कश्मीर में इतनी बड़ी फौजी तादाद है कि इतनी बड़ी फौज दुनिया के किसी मुल्क में इतने जोग्राफिया के साथ दुनिया में कहीं भी नहीं है। ये अमेरिका है, इंडिया है जिसके पास इतनी बड़ी फौज सिर्फ कश्मीर में रखी है। तो कश्मीर में वो चावल छोले खा रहे हैं, या कश्मीर में जो है वो पिकनिक मना रहे हैं। एक तो फैमिली से दूर हैं, मौसम की सख्तियां भी होती हैं, ज़ाहिर है सर्दियों का मौसम है और जिन जगहों पर उनको रखा गया है वहाँ पर नहीं रहना चाहते हैं। लेकिन अगर उनको जराइम के लिए आमादा किया जाता है कि जाओ तुम लोगों को ढूंढ दो, लोगों पर पैलेट गन्स चलाओ, लोगों को जो है उनको हीनियस, उनको बेदर्दी से कत्ल करना चाहिए। शख्स की सबसे बड़ी बात यह है कि किसी शख्स की इज्जत नफ्स मजरूह हो जाए, किसी शख्स की तौहीन हो जाए, किसी की तजलील हो जाए, तो वो तो खुदकुशी की तरफ जाएगा ना। यही हाल इनका भी है। इनको इनके ऑफिसर्स इतने एक तो तनख्वाही नहीं देते हैं। अच्छा, यानी कभी भी नहीं सुना होगा दुनिया में कि फौजी इस बात की शिकायत करे कि हमें राशन नहीं मिल रहा है, हमें यूनिफॉर्म नहीं मिल रहा है, हमें प्रॉपर खाना नहीं मिल रहा है। तो इंडिया में तो ये हालत है कि फौज जो है फौजी भूख से भी मरते हैं। अच्छा, नहीं वो देते हैं, कट लगता है। इंडिया में इंडिया की आर्मी एक करप्ट आर्मी है, बेहुदा आर्मी है और उसके अंदर करप्शन उसके रगो पै में सरायत कर चुका है। अच्छा। मेजर जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल ओहदे के लोग जो है करप्शन पर रिमूव किए जा चुके हैं और वो चंद होंगे जो पकड़े गए होंगे, वरना इंडिया में ही ऑर्डर ऑफ द डे है, ये मामूल है कि इंडिया की फौज में करप्शन है। तो ये मौजूद है। फिर सिलहट में उन्हें गोली चलानी पड़ती है, अपना आसाम में गोली चलानी पड़ती है, उनको जो है मणिपुर में गोली चलानी पड़ती है, सिक्किम में गोली चलानी पड़ती है, मिजोरम में गोली चलानी पड़ती है, नागालैंड में गोली चलानी पड़ती है। उनको ये सेंट्रल रियासतें जो हैं, वस्ती रियासतें जो हैं यहाँ की, इंडिया की, यहाँ पर गोली चलानी पड़ती है। छत्तीसगढ़ में गोली चलानी पड़ती है। इनको जो इलाके मिलते हैं बर्मा के साथ, वहाँ गोली चलानी पड़ती है। जो इलाके मिलते हैं नेपाल के साथ, वहाँ गोली चलानी पड़ती है। जो बांग्लादेश के साथ मिलते हैं वहाँ गोली चलानी पड़ती है। हमारे यहाँ सीज फायर लाइन की आए रोज़ खिलाफ वर्जियाँ होती रहती हैं। तो उनका एक माइंड है ना, इंसानों का जहन होता है ना कि भाई मैं ये काम कर क्यों रहा हूँ, मेरी इससे क्या दुश्मनी है। फिर वो उनके अंदर पागलपन के दौरे आते हैं। आपने यही देखा है ना कि कितने लोग जो हैं अब तक खुदकुशी कर चुके हैं, कितने लोगों का ज़हनी तवाज़ुन, आप सर्वे करें, इंडिया में जो है बहुत बड़ी तादाद ऐसी होगी जिनका ज़हनी तवाज़ुन खराब हो गया। ऐसा ही है। तो किस वजह से फौज का कोई एम होता है ना कि भाई हमने अपने मुल्क का दिफा करना है, बस इतनी सी बात होती है ना। उसका तरीका क्या होता है कि अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात करें। यूरोप में क्यों जंग नहीं हो रही है? अपने लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं रखते, वो अपनी नेशनलिटीज के साथ, अपने वहाँ पर रहने वाले शहरियों के साथ जो सदियों से वहाँ रहते हैं, जो हज़ारों साल से वहाँ रहते हैं, और अगर वो ईसाई हो गए हैं या बौद्ध मत रह गए हैं या जैन मजहब अख्तियार किया है या उन्होंने इस्लाम कबूल किया है, तो अब उनके लिए सेकंड दर्जे के शहरी हो गए हैं। और क्योंकि वो हिंदू और ब्राह्मण जो हैं, वो ब्राह्मण दूसरों को, भाई शूद्र को नहीं मानते ना, खिस्ती को नहीं मानते ना, दलित को नहीं मानते ना, जो निचली जात के लोग हैं उनको इंसान ही नहीं मानते, इंसान ही नहीं मानते। कि हम जब पाक गीता की और अपनी किताबों की जब हम पढ़ रहे हूँ तो हमारी आवाज़ इनके कानों में नहीं जाती, अगर इनके कानों में पहुंची तो हम शीशा पिघला कर इनके कानों में डाल देंगे। ये तक तो होता रहा है। तो फिर क्या होगा? एक अनबैलेंस सोसाइटी के अंदर इसी तरह की चीजें होती हैं। और फिर जिस मुल्क के अंदर एक दरिंदा, वैशी, कातिल, खूनी, भेड़िया मोदी हुक्मरान हो जाए तो फिर आप उसको क्या कहेंगे? भेड़िया है, अमलन भेड़िया। बिल्कुल लगाई साहब, किसानों के साथ जो मुज़ाकरात का 8वां दौर है वो भी नाकाम हो गया है हुकूमती टीम का। कितना कोई इंटरनल और एक्सटर्नल प्रेशर होगा मोदी सरकार के ऊपर? वो तो बहुत बड़ा वाक़या है ना। हम लोग तनकीद कर रहे हैं अपने वज़ीर आज़म पर यहाँ ना आने पर, और उनको परवाह ही नहीं है। यानी मोदी ने हजारों इंसानों को गुजरात में कत्ल करवाया, दुनिया भर ने कता ताल्लुक कर लिया कि मोदी हमारे लिए मोस्ट अनवांटेड पर्सनैलिटी है। अमेरिका के लिए था, अमेरिका में दाखिला ममनू था, यूरोप के कई मुल्कों में दाखिला ममनू था उसका, वो कहीं नहीं जा सकता था। अब फिर वो मुल्क का वज़ीर आज़म बन गया। लेकिन ये माइंड सेट जो है जिसने, मैं ये पूछता हूँ कि शूदर से और दलित से, नीची जात के लोगों के साथ, जिनको जिंदगी में इंसान का हिस्सा दर्जा भी नहीं दिया जाता है, जिन लोगों को, उन लोगों ने क्या देखा है? वो किस लिए जाते हैं और जाकर इनको वेश को और खिस्त्री को जाकर वोट देते हैं?
تو یہ ان کی اپنی مجبوریاں ہیں. شعور کی کمی بھی نہیں، شعور کی کمی نہیں ہوتی ہے، وہ پریشر ہوتا ہے سوسائٹی کے اندر کہ جناب یہ محترم، یہ بزرگ، یہ جناب برہمن جو ہیں، یہ بڑی اونچی ذات والے جو ہیں، یہ ہمیں ان کے راج میں ہیں، ہم کیا کریں، ہمیں ووٹ بھی انہیں کو دینا ہے. یہ ہوتا ہے جب ذہنوں کے اندر غلامی چھا جاتی ہے، لکھ جاتی ہے. تو مذہب ہی ایسا ہے جس کے اندر طبقات بنے ہوئے ہیں، جہاں طبقاتی معاشرہ ہوگا وہاں قیامت ہوگی. یہی صورتحال ہوگی. تو لیکن کسانوں کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ کیوں نہیں اب تک حل ہو رہا؟ کیونکہ پریشر تو ان کے اس لیے کہ امبانی، اس لیے کہ سیٹھ، اس لیے کہ دولت مند جو ہے وہ ساری کاشت اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتا ہے. اچھا. اب ہوگی ٹاٹا مولی، امبانی گاجر، برلا جو ہے وہ بیگن، اور جو ہے وہ یہاں سے 2 روپے میں لیں گے اور مارکیٹ میں جو ہے وہ جا کر 60 روپے میں بیچیں گے. یہ اس لیے جو ہے، اور کسان صرف اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، لاکھوں لوگ نکلے ہوئے ہیں. انڈیا کے اقتدار کی دیواروں پر انقلاب دستک دے رہا ہے. کوئی بڑی لیڈرشپ آ گئی تو انڈیا کو الٹ کے رکھ دے گی. انڈیا ڈس انٹیگریٹ بھی ہوگا اور اس کے اندر ایک کوالٹیٹیو چینج یہ آئے گی. مودی کا مستقبل کیا ہوگا؟ جی پھر مودی کا مستقبل کیا ہوگا؟ نہیں، مودی کا تو کوئی مستقبل نہیں ہے. جمعہ 8 دن یہ تو ابھی چلا جائے گا. اچھا. لیکن اس کے جانے سے کچھ نہیں. اس نے خرابیوں کی بارود بچھا دی ہے انڈیا کے طول و عرض میں، اور وہ جتنا بھی بارودی سرنگیں بچھی ہوئی ہیں وہ پھٹنا شروع ہوں گی، اور انڈیا کی سوسائٹی کے تار جو ہے نا وہ ہل کے رہ جائیں گے. انڈین سوسائٹی زیادہ دیر سروائیو نہیں کر سکے گی. انڈین سوسائٹی ناانصافی پر قائم ہے نا، جس کی بنیاد کے اندر ناانصافی رکھی ہو. ہم تمام تر تنقید کے باوجود اپنے حکمرانوں پر ہماری بنیاد میں، ہمارے آئین میں، ہمارے ڈاکومنٹ میں کوئی ناانصافی نہیں رکھی ہوئی ہے. ہماری سوچ کے اندر ناانصافی نہیں رکھی ہوئی ہے. ہمارے ہاں تعلیمات تو یہ ہیں کہ فرات کے کنارے پر کتے کو بھی بھوکا نہیں مرنا ہے. ایسا ہی ہے. ہمیں تو یہ ہے کہ ایک عورت 24 دن چلتی ہے تو وہ اگر اکیلی ہے تو اس کو 24 دن اور 24 راتیں سیکورٹی ملے. وہاں تک اگر کوئی چیز بھی اس کی طرف آگے بڑھے تو اس کو باقی نہیں بچنا چاہیے. خاتون کی تحفظ ہونی چاہیے. یہ ہوا ہے نا. جو سوسائٹی یہ گارنٹی دیتی ہے، پھر وہاں پر جو ہے ناانصافی نہ ہو سکتی. یہ سوسائٹی ناانصافی پر قائم ہے، انڈیا کی سوسائٹی. بھارت کی جو معیشت ہے وہ بھی تیزی سے سکڑنے لگی ہے. بھارتی وزارت شماریات کے مطابق اس سال کے اختتام تک جی ڈی پی 7.5% تک سے بڑھ جائے گی. میں کہہ رہا ہوں کہ سمٹ جانا تو دوسری بات ہے. جو انڈیا کے ایکسپورٹس ہیں، امپورٹ سے 50% سے بھی کم ہیں. ٹھیک ہے، بہت ایکسپورٹ کرتا ہے. کتنا؟ 200 کھرب جتنا. 200 ارب ڈالر تک، 200 ارب ڈالر کے قریب جو ہے وہ اس کی ایکسپورٹس ہیں. لیکن امپورٹس 400 ارب ڈالر سے بھی زائد کیے ہیں نا. تو اس کا جو شارٹ فال ہے، اس کا جو ڈیفیسٹ ہے ٹریڈ کا، وہ اتنا بڑا ہے کہ انڈیا کئی صدیوں تک اس کو پورا کرنے کے قابل نہیں ہوگا. یہ سمجھ نہیں شائننگ انڈیا. او بھائی، کیا شائننگ ہے؟ کس بات کا شائننگ ہے؟ ٹھیک ہے. اور تم نے جس مصنوعی طریقے سے اپنے روپے کی قیمت کو بنا رکھا ہے، یہ ہوا ہو جائے گی، ہوا. ٹھیک، ایک کی جانب بڑھنا ہے. واپس آئیں گے تو پھر اپنے ملک میں مہنگائی کے حوالے سے بھی کچھ بات کر لیں گے ساتھ. اور ملک میں مہنگائی کا ایک طوفان ہے. ادارہ شماریات کی جانب سے مہنگائی کے ہفتہ وار اعداد و شمار جاری کیے گئے اور جنوری کے پہلے ہفتے میں ہی مہنگائی کی شرح 15.81% رہی ہے. لغاری صاحب، 2021 میں ویسے ہم تو ایکسپیکٹ، لیکن کچھ لوگوں نے پھر بھی امیدیں لگائی تھیں کہ شاید کہیں نہ کہیں کسی چیز میں کوئی ریلیف مل جائے، لیکن کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ہے. اصل مہنگائی جو ہے وہ 1 مہینے کے بعد آپ دیکھیں گے. اچھا. فروری میں جو مہنگائی ہوگی نا، آپ کے ہوش اڑ جائیں گے. ہوش تو ابھی بھی اڑے ہوئے. نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت بڑی مہنگائی کا ایک طوفان ہے جو اس طوفان کے پیچھے کھڑا ہوا ہے. اچھا. اور ٹوٹل فیلور ہے اس حکومت کا. یعنی یہ نہیں ہے کہ مہنگائی کنٹرول نہیں ہو سکتی ہے. وہ خود اگر شوگر مل ایسوسی ایشن یہ کہہ رہی ہے کہ 70 شوگر جو بناتے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی حکومت یقینی بنائے کہ لوگوں کو 70 روپے کلو کے حساب سے ملے، تو پھر وہ چینی جا کہاں رہی ہے؟ کیوں مہنگی بک رہی ہے؟ اور کیوں 100 کی طرف چلی گئی ہے؟ کیوں آگے کی طرف بڑھ گئی ہے؟ تو اس میں مافیا ہے. مافیا کی سرپرستی کر رہی ہے سرکار. مافیا لوٹ مار مچائے گی، اوپر سرکار کی سرپرستی ہوگی، آرام سے دوپہر سے کام چل جائے گا. یہ نکالتے رہیں گے اسی طریقے سے. اور یہ مصنوعی مہنگائی ہے جو لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے، ان کی قوت ارادی کو توڑنے کے لیے، ان کی جمہوری ویل کو ختم کرنے کے لیے. مہنگائی کا سبب کیا ہے؟ کہ لوگ اپنے میں پڑ جائیں. لوگ یہ سوچیں یار آج کی روٹی کا مسئلہ ہے، باقی چھوڑو، بات نہیں کرتے، ہم سیاست پر بات نہیں کرتے کسی چیز پر. آپ کا خیال یہ ہے کہ لوگ اس لیے سیاست پر، بھائی جب لوگوں کو یہ احساس ہو جائے گا کہ ہمارے پاس اپنی جان کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے، کھونے